सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। मसीहा एक बार फिर तरबिया अलमिया गीत गुनगुना रहे हैं। गीत के बोल अन्नू मलिक के लिखे हुए हैं जो कि म्यूज़िक दिया करते थे, और गीत वही है जो आप जानते हैं कि NRO नहीं दूंगा, जबकि जिसको NRO मिला है वो न सिर्फ आराम से मज़े से अपने अपने महलात में ज़िंदगी को एंजॉय कर रहा है, बल्कि वो इन सब बातों पर हंस भी रहा है। कहते हैं साबिक वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे थे। सवाल मेरा वही है जो मैं कल पूछ रहा था, फिर आप क्या कर रहे हैं? उन्होंने चोरी चमारी की, ओके, रस्सी मैं दिए देता हूं उनको फांसी देने के लिए, आप दे सकते हैं। अब आप कहेंगे ये अदालतों का काम है, तो फिर आपका काम क्या है? बयान दागना, ठूस ठूस हवाई फायर करना? कोई एक काम अगर आप मुझे बताएं तो फिर मैं उसी का एहतसाब आपसे करता हूं। ये यूट्यूब चलाने वालों, सोशल मीडिया के साइंसदानों, जिनको उनके घर से बाहर कोई नहीं जानता, उनको बुला करके, जो लोगों की तौहीन करके 250-250 रुपए के ट्वीट्स कर करके लोगों को यूट्यूब चैनल बना करके अफलातूनी किस्म की ताम झाम के, जिसको कहते हैं, लवाजमात करके अपनी ज़िंदगियां गुजार रहे हैं। और बहुत सारी सियासी जमातों, जिसमें PTI भी शामिल है, जिसमें नून लीग भी शामिल है, जिसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है, तमाम लोग हस्बे जिसको कहते हैं मंशा ऐसे काम से इस्तेफादा कर रहे हैं। सोशल मीडिया गोया एक इफरीत की तरह हम पर नाजिल हो गया है। मनी लॉन्ड्रिंग की बात की, लेकिन ये नहीं बताया कि बरतानिया ने वो जो हालिया मनी लॉन्ड्रिंग की रिपोर्ट शाया की है, जिसको मैं अपने प्रोग्राम की जीनत बना चुका हूं, अखबारात में छप चुकी है वो रिपोर्ट, कि हालिया अरसे में, इस 2 साल के अरसे में जो मनी लॉन्ड्रिंग हुई है वो पिछले 2.5 साल से ज्यादा है। गोया मनी लॉन्ड्रिंग आज भी हो रही है, बल्कि जोरों शोर से हो रही है। हुकूमत में तो सारे हाजी हैं, सब इमाम काबा के पोते हुकूमत में हैं। ये सब पैदल आए थे, जंग में इनकी तस्वीर छपी थी, सारे बुजरा। हुज्जाज की हुकूमत में मनी लॉन्ड्रिंग कर कौन रहा है? क्योंकि आप तो NRO नहीं देंगे। इसके ऊपर तारीख और तारीख लिखने वाले दोनों सन्नाटे में हैं। कहते हैं सारा गेम हमें माफियाज के सामने झुकाने के लिए, हुजूर खेल झुकने ही का तो है, वरना 20 साल सियासत का रिजल्ट आपने भी देखा था। और उसके बाद जब मामलात हुए तो फिर आप कहां से कहां आए, आपने भी देखा है। पीपल्स पार्टी की तारीख गवाह है, नवाज शरीफ की तारीख गवाह है, वरना एक बिजनेसमैन को पूरा सूबा और फिर उसके बाद 3 मरतबा विफाक में हुकूमत कतई ना हवाले की जाती। ये उक़्दा बाद में खुला कि वो गद्दार है। कभी माफियाज और कभी इत्तेहादियों के सामने झुकना हुकूमतों की मजबूरी है। आप भी सरे तस्लीम खम किए चले जाएं। कहते हैं असल रिटायरमेंट सिर्फ कब्र में है। गोया कुछ लोगों को अंदेशा हो गया कि शायद ताहयात वज़ीर आज़म बनने के चक्कर में तो नहीं है, हालांकि ऐसा मुमकिन नहीं है। ये 5 साल गुजर जाएं तो ही बड़ी बात है। कहते हैं बरामदात बढ़ रही हैं, खुशी से निहाल हो गए। हुजूर महंगाई पे नजर है, बेरोजगारी पे नजर है। वज़रा को तो आपने बाहर से बुला बुला करके नौकरियां दे दी। एक आदमी को तो आपने कौमी सलामती कमेटी में बिठा दिया, बेचारा बाहर बैठा हुआ था, उसको पता ही नहीं था कि उसकी लॉटरी लगने वाली है, उसकी भी लग गई। 2 लोग और हैं, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक, गवर्नर स्टेट बैंक, उनको भी पाकिस्तान की 70 साल तारीख में मेरे ख्याल पहली मरतबा ये हुआ है। वो जो हमने इंपोर्ट किया था वज़ीर आज़म मोइन कुरैशी, वो तो दौरे जाहिलियत की बातें थी। ये रियासत मदीना में भी बाहर वालों को ही नौकरी मिल रही है। इलेक्शन कमीशन ने इस दौरान में अपनी मौजूदगी का सबूत देते हुए एक ताज़ा तरीन शगुफा लतीफ़ा छोड़ा है, हमें हंसने का कमा हुक्कहू मौका फराम किया है। उन्होंने सियासी जमातों के सरबराहान को खतूत लिख करके बैरून मुल्क से मिलने वाली फंड्स की तफसीलात तलब कर ली हैं। अच्छा, मैं इलेक्शन कमीशन के चैंपियन से पूछता हूं, भाई क्या कर लोगे उसके बाद? ऐसे ही जनरल नॉलेज का सवाल, उसके बाद क्या करोगे? चुप हो जाओगे?
نون لیگ کو بلا کر کے ان کی گچی دبا دو گے, پیپلز پارٹی کو بلا کر کے ان کی ناف میں مکے مارو گے, اسی طرح کی کوئی حرکتیں ہوں گی. پی ٹی آئی کی طرف تو جانا نہیں ہے. الیکشن کمیشن میں فورن فنڈنگ کا وہ جو کیس ہے اس کو کون میرے ماموں دیکھیں گے؟ چیئرمین نیب کی بھی بوالی آنکھ بند ہے جس سے سرکار نظر آتی ہے, ان کی ایک ہی آنکھ کام کر رہی ہے جس سے صرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ نظر آتی ہے. اور اس کے بعد جب عدالتوں میں کیس جاتا ہے تو ٹھوس, کوئی سزا بھی تو دے دو. آصف علی زرداری چور ہے, نواز شریف ڈاکو ہے, اور بھائی میں پھندا لیے کھڑا ہوں, کسی کو پھانسی تو دے دو. مگر یہ کسی سے نہیں ہو رہا. عدالت کہتی ہے اس نے کیس نہیں بنایا, وہ کہتا ہے اس نے چھوڑ دیا, وہ کہتا ہے اس نے چھوڑ دیا. تو ہم سے کیوں ٹائم پاس کر رہے ہیں سب؟ راوی سناٹے میں ہے. وزیر اعظم نے بھی اپنی موجودگی کا ثبوت دیتے ہوئے غیر ملکی فنڈز کی تفصیلات طلب کر لی ہیں. یہ بتایا جائے مجھے کہ اس ملک نے کتنے فنڈز دیے اور کہاں خرچ ہوئے. سر اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اچھا میں 2-3 باتیں آپ سے پوچھ لیتا ہوں, پہلے اس کا جواب دے دیجیے. وہ تو اتنی تفصیل میں آپ بلا وجہ چلے گئے. عامر کیانی ادویات کی قیمتوں میں مبینہ معاملات, آپ نے اس کا کچھ کیا؟ پارٹی کا ایک اہم عہدہ دے دیا اس کو, کس کا احتساب کریں گے آپ؟ پرویز خٹک کا احتساب کر لیں گے آپ؟ وزیر دفاع بنا کر کے اس کی روزی روٹی کا کما حقہ بندوبست آپ نے کر دیا. ایشین ڈیولپمنٹ بینک 5 لاکھ دفعہ بتا چکا ہوں اس کے کردار پر, جو بی آر ٹی میں تھا اس کے مشکوک ترین کردار پر سوالات اٹھا چکا. آپ کی وہ والی آنکھ بند ہے جس سے آپ کو پرویز خٹک نظر آئے. آپ احتساب کریں گے؟ آپ کر ہی نہیں سکتے, آپ کر ہی نہیں پائیں گے, کیونکہ اگر آپ نے احتساب کیا تو حکومتی کارکردگی کا اگر آپ نے اندازہ لینا ہو تو آپ دیکھیے کہ جھوٹ کتنے دھڑلے سے بولا جاتا ہے. جھوٹ کو ایک آرٹ کی شکل دی ہے. پہلے نون لیگ کی مریم نواز نے سوشل میڈیا سائنسدانوں کے ذریعے اس ملک کی اپوزیشن کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی. اس کے بعد پی ٹی آئی سرکار نے اس کام کو ایک عبادت کا درجہ دیتے ہوئے کیا سے کیا کر دیا. کل بریک ڈاؤن ہوا. مجھے کسی نے فون کیا, کہنے لگے کیا میرے عزیز ہم وطنوں ہو گیا ہے؟ میں نے کہا اس کی ضرورت کیا ہے؟ انہوں نے فون رکھ دیا. شبلی فراز صاحب کا لطیفہ دیکھیے, اتنی سنجیدہ پوزیشن اور مذاق کرنے سے باز نہیں آتے. کہتے ہیں ماضی میں بجلی کی پیداوار پر کام کیا گیا لیکن ترسیل کا نظام نہیں بنایا گیا. اور بھائی ماضی کی حکومتوں نے چلو بجلی کی پیداوار پہ تو کام کیا, آپ نے کیا کیا؟ 55 روپے والا ہیلی کاپٹر ایجاد کرنے کے علاوہ آپ نے کیا کیا؟ مجموعی طور پر 2.5 سال میں ہوائی فائر کرنے کے علاوہ, ہر غلط کو صحیح ثابت کرنے کے لیے عذر لنگ تراشنے کے علاوہ آپ نے کیا کیا؟ اگر وہ ترسیل کا نظام بھی بنا کر کے چلے جاتے تو آپ کہتے صرف انہوں نے بجلی کی پیداوار ہی تو کی اور ترسیل کا نظام بنا دیا, تو پھر آپ کیا کرنے کے لیے آئے ہیں؟ اس بارے میں شبلی فراز بھی خاموش ہیں. پیمرا اور کسی چیز پہ تو نوٹس نہیں لیتا, شاید اسی بات پہ لے لے. حکومتی کارکردگی, آخری بات اور لاسٹ نیل ان دا کافن. یہ پڑھیے حکومتی کارکردگی. لکھا ہے انڈے 180 روپے درجن, کراچی, سندھ اور پورے بلوچستان میں دستیاب ہے. اس سے زیادہ قیمت مت دیں. اب اس سے زیادہ قیمت ہوگی کیا؟ 2 لاکھ روپے کا انڈا دو گے کیا؟ یہ حکومتی کارکردگی ہے. یہ دور بھی ہمیں دیکھنا تھا کہ 180 روپے کا اشتہار چھپ رہا ہے کہ جیسے ہم پہ احسان کیا جا رہا ہے. چینی کی قیمت 95 روپے پہنچ چکی. ایک مرتبہ پھر مسیحا لحاف اوڑے ہوئے یوٹیوبر سے خطاب کر رہے ہیں, اندر ہی سے, باہر بھی نہیں آ رہے. چینی کی قیمت پچھلی دفعہ کم ہوئی تھی جھٹکے میں تو فوراً چیمپئن بن گئے تھے کہ دیکھا میری پرفارمنس, چینی قیمت اوپر جا رہی ہے تو بھی تو دیکھو. نہیں, حماد اظہر صاحب کو آگے کر دیا. وہ کہہ رہے ہیں چینی کی قیمتوں میں شوگر ملز نے اضافہ کرنا شروع کر دیا. میرا سوال پھر وہی ہے, آپ کیا کر رہے ہیں؟ راوی برباد ہو گیا ہے. آگے جاتے ہیں اپنے مہمانوں کی جانب. میرے ساتھ موجود ہیں ناصر خان موسیٰ صاحب پاکستان تحریک انصاف سے, محترمہ شاہدہ رحمانی صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے, ڈاکٹر نثار چیمہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے. ناصر موسیٰ صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا فضل. سر سابق وزیر اعظم اور وزیر دفاع منی لانڈرنگ کر رہے تھے. چلو سابق وزیر اعظم کو تو آپ نے این آر او دے کر کے فارغ کر دیا, وہ اللہ کا شکر ہے وہاں کھا رہے ہیں, پیزا ویزا خوب جان بنا رہے ہیں. وزیر دفاع کو آپ نے تھمبو کر لیا, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ 98 کی شرط میں آپ سے لگا لیتا ہوں, اگر وہ باہر نہ آ جائیں ساتھ خیر و عافیت کے تو میں اپنی مونچھیں مڑا کر کے اور آپ جس حلیے میں کہیں گے اس حلیے میں اس چوک چوراہے پہ جا کر کے اور باقاعدہ لڈی پاؤں گا. ان کا بھی آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. لیکن میرا سوال یہ نہیں ہے,
میرا سوال یہ ہے کہ حجاج کرام کی حکومت میں جتنی منی لانڈرنگ ہوئی ہے اتنا تو وہ چور اور ڈاکوؤں کے ادوار میں نہیں ہوئی تھی. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ برطانیہ سے شائع ہونے والی منی لانڈرنگ کے بارے میں ایک تحقیقاتی چشم کشا رپورٹ جو 1.5 مہینہ 2 مہینے پہلے آئی تھی یہ وہ بتا رہی ہے. سر سارے حاجی حکومت میں منی لانڈرنگ کون کر رہا ہے؟ شکریہ عارفین صاحب. بیسیکلی جو آپ نے یو کے ایک رپورٹس کی بات کی, تو میرے خیال میں یہ ضروری نہیں کہ ایک اخبار میں ایک رپورٹس آ جائے اور وہ 100% فیکٹ ہو, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ پاکستان میں 100% اگر منی لانڈرنگ ہے یا دیگر ایشو ہے اس کا بھی وہ بھی اس کا خاتمہ نہیں ہوا ہے, یہ ہم اگری کرتے ہیں اس کے ساتھ. لیکن اس کو منی لانڈرنگ کو سٹاپ کرنے کے لیے میرے خیال میں صرف ایک حکومت یا ایک شخص یا ایک ادارہ کافی نہیں. جب تک ہم پوری قوم بحیثیت پاکستانی ہم اس بات کو سمجھ سکے کہ ہم جو منی لانڈرنگ کر رہے ہیں یہ ہم اپنے ملک کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ جس نے ہمیں یہ جینا دیا ہے, پہچان دی ہے, اور اس ملک کی وجہ سے ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں, اور پھر اس ملک سے غداری کر کے منی لانڈرنگ کر کے دوسرے ملکوں میں پیسہ پہنچا کے ان ملکوں کے اکنامیکلی معاشی حالات کو ٹھیک کر کے, میرے خیال میں یہ ہمارے سب سے زیادہ بے حیثیتی پاکستانی ہم سب کا یہ بالکل ویسے ہی ہے, خود اپنے گریوانوں یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ آپ مجھ سے یہ کہیں, یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ آپ مجھ سے کہیں کہ تمام پاکستانی خود دھرم کا پالن کریں, قانون کا نفاذ جو ہے وہ اس کو یقینی بنائیں. میں تمام کھمبے اکھاڑ کر کے تمام ٹریفک سگنل گھر لیے جا رہا ہوں, اندھی لگی ہے. مطلب ہم کیا مدینہ منورہ میں رہ رہے ہیں؟ یہ کیا واقعی ریاست مدینہ بن گئی ہے؟ سر ایسا نہیں ہوتا. آپ مجھے ٹرک کی جس بتی کے پیچھے لگانے کے لیے جا رہے ہیں میں وہاں جاؤں گا نہیں, کیونکہ یہ پی ٹی وی کا پروگرام نہیں ہے, یہ کوئی دیگر کوئی یہ وہ جو خریدے ہوئے ہوتے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں, یہ وہ والا پروگرام بھی نہیں ہے. سر میں آپ سے اسٹریٹ یہ پوچھ رہا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ برطانوی اخبار میں شائع ہونے والی رپورٹ کوئی صحیفہ آسمانی نہیں, یہ بات چلیں ٹھیک ہے. خان صاحب وہ تو ذرا سی بات پہ مطلب بڑا سیریس لے لیتے ہیں, آپ کو تو پتہ ہی ہوگا, مجھ سے زیادہ اچھا کون جانتا ہے بہرحال. لیکن سر یہ پوچھنا تھا انہوں نے اس اخبار پہ دعویٰ کیوں نہیں کیا؟ عارفین صاحب بیسیکلی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کا کام ہوتا ہے جو عوام ہوتے ہیں ان کو سہولت. آپ دیکھ لیں ہمارے جو ریمیٹنس میں جو باہر سے ہمارے لوگ رہتے ہیں کتنا اضافہ 2-3% ہوا ہے. تو میرے خیال میں حکومت پہ لوگوں کا اعتماد ہے, یہی وجہ ہے کہ لوگ باہر سے ابھی پیسہ پاکستان بھیجوا رہے ہیں. لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ ہم سیاست بھی کر رہے ہیں, ہم دولت بھی کما رہے ہیں, ہم کرپشن بھی کر رہے ہیں, اور ان لوگوں کو بدقسمتی سے یہ ہو رہا ہے سر کہ میں سوال کچھ پوچھ رہا ہوں اور آپ مجھے جواب کچھ اور دے رہے ہیں. میں آپ سے آپ کے کوٹ کی تعریف کر رہا ہوں اور آپ کہہ رہے ہیں چونکہ میں پیدل چل کے آیا ہوں اس لیے میرے جوتوں پہ مٹی لگی ہوئی ہے. سر سوال تو پورا سنیے نا, تیسری دفعہ میں آپ ہی سے سوال کر رہا ہوں, حاجیوں کی حکومت منی لانڈرنگ کیوں کر نہیں روک پا رہی؟ پرانے دور میں چور اور ڈاکو تھے جو آپ نے مجھے بتایا اور میں نے مان بھی لیا. منی لانڈرنگ کون کر رہا ہے؟ کیٹیگورک آنسر مجھے بتائیے. آپ جو سہولتیں دے رہے ہیں, سب کے گھر میں آپ نے 2-2 کلو راشن, 3-3 کلو دالیں پہنچا دی ہیں, کنولا آئل اس کے علاوہ ہے, اس پر میں آپ کی بعد میں ستائش کروں گا. کیٹیگورک آنسر, حجاج کی حکومت میں منی لانڈر کون ہے اور اس کو سزا کیوں کر نہیں ہو رہی؟ عارفین صاحب پھر بھی میرا وہی جواب ہوگا کہ منی لانڈرنگ پاکستانی ہی کر رہے ہیں, اور پاکستانی کر رہے ہیں. رک جائیے, بس مجھے آپ کا جواب مل گیا. منی لانڈر میں نے آپ سے کہا کہ منی لانڈرنگ افغانی کر رہے ہیں, میں نے آپ سے کہا زیمبیا کے باشندے کر رہے ہیں. میرے سوال سے یہ بات واضح تھی. نہیں, جو فیسیلیٹ مجھے پتا ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے, مجھے پتا ہے. جو مجھے یہ بتا دیا جائے اگر ہمارے ادارے ان کو اگر میرے پاس ہے نا, اگر ہمارے اداروں کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو 70 سال کا گن ہے, کیونکہ ان کو جو منی لانڈرنگ کو کون فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, یہ پرانی کہانی ہے, ذرا تھوڑا سا رکیے گا. میں 70 سالوں کی المناک داستان سن کر کے رنجیدہ نہیں ہونا چاہتا, تھوڑا سا رکیے گا. یہ تو آپ 2.5 سال سے بتانے کی کوشش کر رہے ہیں, ہمارے مسیحا 2.5 سال سے ہمیں یہی بتا رہے ہیں. تھوڑا سا توقف کی استدعا ہے. میں رہنما پاکستان پیپلز پارٹی محترمہ شاہدہ رحمانی کے پاس جاؤں گا. میڈم آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل.
میڈم برآمدات بڑھ رہی ہیں, ایکسپورٹس بڑھ گئی ہیں, مسیحا خوشی سے نہال ہے, اور کیوں کر نہ ہو, کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ اتنی محنت شاقہ کے بعد الحمدللہ ہمارے ملک نے, اس ملک کے لوگوں نے اور ہماری حکومت نے یہ سنگ میل عبور کیا ہے. ثم الحمدللہ اب اچھی خبریں سننے کے لیے ملیں گی. وہ بیچارے پوپلے منہ والے اینکر جو ہیں, وہ جو گھر سے الگ ایک ویڈیو بنا کر کے داغ دیتے ہیں, کبھی صبح کو گھر سے اٹھ کر کے تیل نکلوا دیتے ہیں, کبھی وہ ایک جھوٹا ہے وہ اپنے آرٹیکل میں لکھ دیتا ہے کہ سونے کا کوئی پہاڑ دریافت ہو گیا. یہ اس طرح کے تمام نیکوکار مل کر کے ہم کو صبح شام اچھی خبریں دے رہے ہیں, لیکن پھر بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور پوری جس کو کہتے ہیں اپوزیشن, وہ ماننے پہ تیار نہیں ہے کہ الحمدللہ ہمارے اتنے اچھے دن آ گئے. بہت شکریہ نور العارفین صاحب, آپ نے مجھے موقع دیا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کس منہ سے آ کر جو ہے پی ٹی آئی کو اور ان کے پرائم منسٹر, سلیکٹڈ پرائم منسٹر کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح بھی آپ نے منی لانڈرنگ کا بتایا, یہ کوئی نئی خبر نہیں. آپ ان کے جو ترجمان ہیں کرائے کے, اور جو انہوں نے ایکسپورٹ کیے ہوئے ہیں, جو باہر سے امپورٹ کیے ہوئے ہیں, جو باہر سے آئے ہوئے ہیں, آپ ان کے صرف سیلری کے اکاؤنٹس دیکھیں, چاہے وہ حفیظ شیخ صاحب ہوں, چاہے وہ زلفی بخاری صاحب ہوں, جن کے بلین آف روپیز باہر کے بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں. ان کے پاکستان کے اکاؤنٹ صرف چیک کر لیں, کسی کے اکاؤنٹ میں 6,000 روپے موجود ہیں, کسی کے اکاؤنٹ میں 9,000 روپے موجود ہیں. اور بہت سارے اس طرح کے ترجمان ہیں جو کہ باہر سے امپورٹ کر کے یہاں پر آئے ہیں, اور موجودہ حکومت کو ایک ضمنی سوال, آپ نے حفیظ شیخ صاحب کا نام بھی لیا. میڈم یہ حفیظ شیخ صاحب اگر مجھے صحیح یاد ہے تو یہ وہی نہیں تھے جو آصف علی زرداری صاحب کو, آپ کے پارٹی چیئرمین کو پیارے تھے, جن کی خدمات سے انورٹڈ کاماز میں آپ نے اس وقت فائدہ لیا جب چوروں اور ڈاکوؤں کی حکومت تھی. جو چوری چماری ہوئی اس کا مطلب ہے کہ آپ سمجھ رہی ہوں گی میں کیا نہیں پوچھ رہا, تو اگر مطلب تانے بانے یہاں جاتے ہیں. چلیں الحمدللہ, میں نور العارفین الحمدللہ چلیں پیپلز پارٹی تو پاک صاف ہو گئی اس طرح کے چوروں سے, اچکوں سے, کیونکہ وہ تمام کے تمام جو ہیں پی ٹی آئی کے چھتری تلے جمع ہو گئے ہیں, اور ایسے لوگ بہت آسانی سے کرائے پر مل جاتے ہیں. کوئی بھی حکومت آتی ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کیا ہے, کاف کیا ہے, یا نون کیا ہے, یا پی ٹی آئی کیا ہے, یہ کرائے پر دستیاب ہوتے ہیں, ہر جگہ سے اویلیبل ہوتے ہیں, اور ہر حکومت میں سیٹ ہو جاتے ہیں. یہی وہ ناصور ہیں جو ہر حکومت کو نقصان پہنچاتے ہیں, پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں یہ تو اعتراف جرم ہوا جو آپ نے ایکسپٹ کیا کہ آپ نے بھی ان کو رینٹل, آپ سمجھ رہی ہوں گی. اس کے ساتھ ہی میں تو اپنی بات تو کنٹینیو کر لوں, آپ بیچ میں مجھے اتنا انٹرپٹ کرتے ہیں. اچھا, دوسری بات رہی کہ یہ جو اتنے ساہوکار بن رہے تھے, جس طریقے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بس اب تو پیسہ باہر سے بہت آ گیا, ان سے پوچھیں اس وقت تجارتی خسارہ کتنا بتایا اسٹیٹ بینک نے, ان کے اپنے اداروں نے بتایا کہ تجارتی خسارے میں 35% اضافہ ہوا ہے. تو یہ کس بات پہ خوشی منا رہے ہیں؟ آپ کی گروتھ کیا ہے؟ آپ کو جو ورلڈ بینک جو گروتھ دے رہا ہے وہ آپ کو 2 پہ لا کر دے رہا ہے کہ ایکسپیکٹڈ ہے 2023. میڈم تھوڑا سا توقف کی استدعا ہے, مجھے بریک کی کال دی جائے, اس سے پہلے مجھے نثار چیمہ صاحب کے پاس جانا ہے. تھوڑا سا اگر آپ توقف فرمائیں. نثار چیمہ صاحب, سر انتظار کی زحمت میں مبتلا رکھنے کے لیے معذرت خواہ ہوں. سر یہ مجھے بتائیے گا, الیکشن کمیشن میں بیرون ملک کھاتوں کی تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں. نواز شریف صاحب کو جو لو لیٹر لکھا گیا ہوگا, ظاہر ہے کہ وہ انگریزی میں ہوگا, وہ شاید نہ پڑھ پائیں کیونکہ وہ پاکستان میں نہیں ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہ ابھی جیل کھیل رہے ہیں. سر یہ لیٹر کس کو ریسیو ہوا ہے, اور اس کے بعد اس لیٹر کو کتنی اہمیت دیتے ہیں آپ؟ دیکھیے نور العارفین صاحب, یہ لیٹر کی بات بھی کر لیتے ہیں, لیکن 2 شعر آپ سن لیں. ایک تو دیکھیں, یہ جو مختلف جو کرائے پہ بلوانے والے جو لوگ ہیں, بلوائے جاتے ہیں, ہماری بہن جو ہیں وہ جس طرح فرما رہی تھیں ڈاکٹر شاہدہ رحمانی, تو وہ شعر یاد آتا ہے جس طرح کے لوگوں سے یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. اب تو یہ کیبنٹ ساری ایسے لوگوں سے بھری ہوئی ہے جو یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں خود آیا نہیں, لایا گیا ہوں, کرائے پر ہی بلوایا گیا ہوں. اور دوسرا جو ہے دیکھیں, یہ جو ان کے دعوے ہیں, جھوٹے دعوے کہ برآمدات بڑھ گئی ہیں, باعث سے بہت پیسہ آ رہا ہے. غریب آدمی کی حالت دیکھیں, غریب آدمی ان سے کہہ سکتا ہے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. ان کی حالت تو جا کے دیکھیں کس حال میں وہ جی رہے ہیں. جینا مشکل ہو گیا ان کا نور العارفین صاحب, گھر کے خرچے چلانے ممکن نہیں رہا ایک عام آدمی کے لیے, متوسط طبقے کے آدمی کے لیے. اور لوگ واقعی جولیاں اٹھا کر اس عذاب سے نجات کی دعائیں کر رہی ہیں جو اس قوم پہ مسلط کر دیا گیا ہے پی ٹی حکومت کی شکل میں. دوسرا جو ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے جو لیٹر ہے, جو بھی لیٹر آئے گا
उसको हम संजीदगी से लेंगे और उसके हवाले से हम अपनी जिम्मेदारियां अदा करेंगे। जो वो मांगेंगे तफसीलात हम इंशाल्लाह उनको देंगे। अच्छा, चाहे वो लेटर संजीदगी से न लिखा गया हो, लेकिन आप संजीदगी से लेंगे उसको? जो भी लेटर हमें आएगा, ये है कि जो Got your answer। नाज़रीन, यहाँ वक्त एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक पे जाने वापस आते हैं तो कुछ और मौज़ूआत हैं जिनका अहाता करना बाकी है। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर एक बहुत सीनियर शख्सियत की मुझे मैसेज आया। प्रोग्राम को सनद पसंदीदगी से नवाजा उन्होंने और कहा कि तुम सहाफ़त का हक़ अदा कर रहे हो। मैंने उन्हें जवाब में कुछ भी नहीं लिखा, जवाब मैंने सोचा ऑन एयर दे दूं। सर, अभी आपने पूरा प्रोग्राम कहाँ देखा है? अब देखिए मैं आगे क्या करने वाला हूँ। मुझे पता है आप कौन सी पार्टी को वोट डालते हैं। अब देखिए मेरा कमाल। मोहतरमा शाहिदा रहमानी साहिबा, मैडम अल्लाह आपको नेकी दे जी। ये वाइसराय सिंध का एक बयान मेरे सामने है। लिखते हैं कि तरक्याती मंसूबे विफाक से फंड्स न मिलने के बायस रुके हुए हैं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत किसी काबिल नहीं। अच्छा, खैर से यही हाल सूबाई हुकूमत का भी है, अल्लाह नजर बद से बचाए। अपने बुलंद मकाबिर में जो बंद हैं तो बाहर की कोई खबर मिलने ही नहीं पाती। कराची पूरा उधड़ चुका, खैर नहीं है, खैर नहीं है किसी चलने वाले की। लेकिन खैरपुर के किसी दूर उफ्तादा ज़िले में बनवाई गई एक मरियल सी सड़क का तस्वीर सईद गनी, मुर्तज़ा वहाब और नासिर शाह, ये इन 3 लोगों की ड्यूटी लगाई हुई है कि रात तक ट्वीट करते रहना और सिंध हुकूमत का एहसान जतलाते रहना। मैडम, करोड़ों लोगों के इस शहर में कोरोना के वबा के दौरान लास्ट जो वेव थी, खैर से पूरे 2 से 2.5 लाख राशन आपने बांटे। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। करोड़ों लोगों में 2.5 लाख राशन की हैसियत वही है जो आप समझ सकती हैं, लेकिन फिर भी हम उसको भी भूल जाते हैं। मैडम, ये फंड्स वैसे बच नहीं गए कि जो विफाक ने रोक लिए थे? क्योंकि अगर विफाक से जारी हो जाते तो भी पापड़ वाले, चने वाले, भुट्टो वाले और पता नहीं कौन से वाले को पहुँच चुके होते। खैर से आरफीन, सबसे पहली बात तो ये कि आपकी आवाज़ बहुत कट कर आ रही है, बहुत रुक रुक कर आ रही है। लेकिन मुझे ये अंदाज़ा हुआ है आपके जुमलों से कि आपने सिंध हुकूमत को टारगेट किया है कि वफाक ने फ़ंड नहीं दिया, जिसकी वजह से बहुत सारे मंसूबे जो हैं वो पाए तकमील को नहीं पहुँचे। और इसमें कोई दो राय नहीं है, ये कोई गलत बयानी से काम नहीं लिया गया। आप एदाद शुमार उठा के देख लें, NFC के मद में जो हमारे पैसे हैं उसको रोके गए। इसके अलावा जिस तरह इमरान खान साहब ने आकर कराची को ऑन करने का कहा, और होना भी चाहिए, वो यहाँ से प्राइम मिनिस्टर यहाँ से मुंतखब हुए, उनके MNAs मुंतखब हुए, तो उनको इसको ऑन भी करना चाहिए और यहाँ पे खर्च भी करना चाहिए। और उन्होंने वादा किया कि जी हम इतने अरब रुपए, 11 अरब रुपए और 1100 अरब रुपए हम यहाँ खर्चा करने जा रहे हैं। लेकिन आपने देखा कि वो माजी ही की तरह बयान रहा। हालांकि हमने उसी वक्त कहा था कि जो जितनी ऑन गोइंग स्कीम्स हैं जो सिंध गवर्नमेंट ने की हैं, उसके अंदर से इन्होंने जो और विफाकी हुकूमत की है, जैसे ग्रीन लाइन, K4 प्रोजेक्ट, इसको मिला के अनाउंस किया। चले वो भी ठीक है, आपने अनाउंस किया, आप उसको उसकी फंड्स तो एलोकेट करें, उसको जमा तो कराएं। लेकिन आपने बजाय फंड देने के आपने कुछ भी नहीं दिया, कराची को लावारिस छोड़ दिया। मैडम, आपका नुक्ता कन्वे हुआ। अब यहाँ मेरा ज़िम्नी सवाल, हम ना सिर्फ तामीर और तरक्की कर रहे हैं। आपने देखा अभी गुज़िश्ता 5 जनवरी को फिशरमैन चौरंगी से इब्राहिम हैदरी तक एक 7 किलोमीटर रोड बनाया गया, उसका इफ्तिताह किया गया। आपने देखा कि शहर फैसल की तौसी की गई। इसके अलावा यूनिवर्सिटी रोड, शहीद मिल्लत रोड, अंडर बाईपास बेतहाशा काम किया गया कराची। लेकिन मुझे समझ में नहीं आता कि आप कहाँ से जाते हैं जो आपको कोई तामीर। थोड़ा सा अगर आप तवक्कुफ फरमाएं, आपके कने गाड़ी तो है, वो जो चोरी हो गई थी वो तो मिल गई खैर से। आप उस गाड़ी में मेरे साथ बैठ जाइए, नहीं तो मैं आपको अपनी गाड़ी में बिठाता हूं और फिर मैं आपको बताता हूं कराची 7 किलोमीटर पे मुहित कोई मुज़ाफ़ाती इलाका नहीं है। मैडम, थोड़ा सा तवक्कुफ अगर आप फरमाएं तो मैं चांदमारी के फराइज़ अंजाम देना चाहता हूं। मैडम, कराची में 7 किलोमीटर का रकबे पे आपने कोई मरियल सी सड़क बना दी, मैं दिलो जान से आपका मशकूर हूँ। कराची में आपने शहीद मिल्लत फ्लाईओवर गिनवा दिया, कराची में आपने एक और कोई मंसूबा गिनवा दिया। आपको ये याद दिलाते हुए बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन याद दिलाना चाहता हूँ।
آپ کے 3 سے زائد وزیر ٹرانسپورٹ آئے اور ہم سے جھوٹ بول بول کے چلے گئے. موجودہ وزیر ٹرانسپورٹ کا حال یہ ہے بلکہ بلاول صاحب کا اعزاز، بلکہ اسے ایک جمہوریت کا اعزاز ہے کہ آپ کی دور حکومت میں دنیا کے بدترین ٹرانسپورٹ نظام رکھنے والے شہر کا اعزاز کراچی کو حاصل ہو چکا، لیکن وائس رائے کی توجہ اس کی طرف نہیں ہے. ناصر شاہ کے دور میں دن رات جھوٹ بولا جاتا تھا. 4000 بسیں آ رہی ہیں، 5000 بسیں آ رہی ہیں، 2.5 بسیں بھی نہیں آئیں. موجودہ وزیر ٹرانسپورٹ نے ایک بیان اب داغا ہے کل کہ 250 بسیں دے رہے ہیں. میڈم سب ہمارا پیسہ ہے، کوئی گھر سے نہیں لا رہا، کوئی کسی کے جہیز کی رقم نہیں ہے. اس کو دینے میں اتنا تامل، اور اگر دے بھی دیا جائے تو اتنا احسان جتلایا جاتا ہے جیسے آپ سمجھ رہی ہیں نا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. عارفین، میں نے جیسے کہ پہلے بھی عرض کیا کہ آپ کی آواز بالکل مجھے نہیں آ رہی، بہت مشکل سے میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. آپ نے ٹرانسپورٹ کی جانب شاید توجہ دلائی ہے، اور ابھی آپ نے 2 دن پہلے ہی سندھ اسمبلی میں ٹرانسپورٹ منسٹر سید اویس شاہ صاحب کی اسپیچ بھی سنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم 200 بسز لا رہے ہیں. ہاں، اس میں کوتاہی ہوئی بیکاز آف آپ کو معلوم ہے کہ گرین لائن پروجیکٹ ہے وہ آج تک کمپلیٹ نہیں ہو سکا. آج وہ 7-8 سال ہو گیا اس پروجیکٹ کو شروع ہوئے، وفاق کی عدم دلچسپی سے وہ پروجیکٹ. دوسری بات رہی کہ آپ یہ کہہ رہے کراچی میں شاید آپ گزرتے نہیں ہیں، کتنے انڈر بائی پاسز، کتنے فلائی اوور برج، یہ سب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنا رہی ہے. آپ جہاں کورنگی میں رہتے ہیں، آپ نے کورنگی کے پروجیکٹ اٹھا کے دیکھ رہے ہیں. محترم میں آپ سے بحث تو نہیں کر سکتا، آپ جو کہہ رہی ہیں وہ بات مجھے ماننی ہی پڑے گی، لیکن میرا خیال ہے جتنی اچھی طرح سے کراچی کو میں جانتا ہوں، میں بتا رہی ہوں، لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہا. اچھا مجھے نظر نہیں آ رہا. چلیے آپ میرے لیے محترم، جو آپ نے کہا میں نے اسے منوان تسلیم کیا. ناظرین، کراچی پیرس بن چکا ہے. اگر آپ نہیں مانتے تو ٹی وی چینل چینج کر لیجئے. اب میں جانے والا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہی کوئی احسان نہیں کر رہے، ہم خدمت کے یقین رکھتے ہیں، ہم خدمت کر رہے ہیں، اور ہاں جہاں تک بسوں میں تاخیر رہی وہ اس پہ ہم معذرت بھی چاہتے ہیں. وہ تاخیر ہوا ہے اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد کراچی کے عوام کو ٹرانسپورٹ دیے جائے گا. اچھا 12 سال کے بعد بھی جلد، تو 112 سال لے لیتے ہیں میڈم. پھر بھٹو والے شاید کچھ ہمارا بھلا کر دیں. ناصر شاہ صاحب، آپ نے کہا غفلت ہوئی ہے، لیکن غفلت کا اجر یہاں پہ بھی دیکھیے پرویز خٹک کی طرح کیسا ملا ہے. ان کو 1 سے زائد منسٹریز ایک مرتبہ پھر مل گئی ہیں. بالکل بھی جی میڈم، میں سمجھ سکتا ہوں آپ کی جذبات. اچھا ناصر خان موسیٰ زئی صاحب، سر آپ کو تو میری آواز آ رہی ہے نا خیر سے؟ ذرا ان سے بتائیں، ان کی آواز نہیں آ رہی ہے. بالکل آ رہی ہے. اچھا ناصر صاحب، کاش آپ کہہ دیتے کہ آواز آئی. سر یہ وزیر اعظم 1100 ارب روپے دینے والے تھے، وہ کدھر ہیں؟ کتنے پیسے دے دیے اب تک؟ کہاں کہاں لگ رہے ہیں؟ عارفین صاحب، بیسیکلی ہم چاہتے ہیں کہ جو بجٹ ہے، جو خان صاحب نے جو پیکج اناؤنس کیا ہے وہ اس کے لیے تو کمیٹی بھی بنائی گئی، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ خود ہم اس کو لگائے، چونکہ جس طریقے سے آپ نے کہا کہ یہ 12 سر آپ نے پھر مجھے یہ مزاحیہ پروگرام ہوتا جا رہا ہے. مطلب آپ چاہتے ہیں، آپ کون ہیں؟ ٹرمینیٹر ہیں؟ ایک منٹ رکیے گا، آپ ٹارزن ہیں؟ ایک منٹ رکیے گا سر، آپ کون ہیں؟ آپ ہنٹر والی ہیں؟ آپ کون ہیں؟ آپ کیوں چاہتے ہیں؟ میں تھوڑا سا مجھے تو موقع دے دے، میں آپ کی بات سن رہا ہوں، لیکن آپ کیوں چاہتے ہیں؟ میں آپ سے منی لانڈرنگ کا سوال کرتا ہوں، آپ چورنگی گھما جاتے ہیں. میں آپ سے بٹوین دی لائن سوال کر رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں میں چاہتا ہوں. اور بھائی سانو کی آپ کی چاہت سے مجھے کوئی لینے دینے نہیں ہے. میں یہ پوچھ رہا ہوں 1100 ارب روپے کا اعلان کیے ہوئے بھی وزیر اعظم اپنی گلت تو نہیں توڑیں گے نا ہمیں 1100 ارب روپے دینے کے لیے؟ وہ پیسہ ہمارا ہی پیسہ ہے نا، کیوں نہیں دے رہے؟ وہ بالکل دے رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے لیے ہم نے ایک میکینزم بنا لیا ہے، چونکہ اگر ہم اس کو صوبائی گورنمنٹ پیپل پارٹی کو دے دیتے ہیں، جو اس طریقے سے پہلے بجٹوں کا پہلے اس کا پروجیکٹ کا حشر ہوا ہے، اسی 1100 روپے کا ایسا حشر ہوا ہے. جس طریقے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے کہ بس بیسیکلی جو ان کی لیڈر سے ٹرانسپورٹ کے منسٹر سے وہ پوچھ رہے تھے تو کہ بس جی پیسے آپ کے جیبوں میں آ رہے، یہ بسیں نہیں آ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بس جی آپ کے جیبوں میں پیسے آ رہے. تو خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں، اور ہمارے جو کراچی کے ایم این ایز ہیں وہ ہم یہ سارے لوگ اس بات پہ متفق ہیں ان کے والے کے حوالے کر دیا ہے کہ جس طریقے سے پچھلی فنڈوں کا جو حشر ہوا ہے اس بجٹ کا بھی، اس فنڈ کا بھی وہی حشر ہوگا. نہیں سر، مجھے چورنگی نہ گھمائیں، یہ پی ٹی وی نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں، میں نے آپ سے پوچھا 1100 ارب روپے میں سے کتنے پیسے ریلیز کر دیے، یہ بتائیے.
इंशाल्लाह मैकेनिज्म नहीं बना रहे। आरफीन कितने पैसे रिलीज हो गए? आरफीन साहब इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जितने नहीं, मैं नहीं देखूंगा, मैं नहीं देख रहा। मुझे बताइए कितने पैसे रिलीज हो गए? प्रोजेक्ट थे वो भी कंप्लीट हो जाएंगे। और जो मैडम शाहिदा रहमानी थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा ना मैडम, देखिए ज्यादती है मैडम, ये ज्यादती है। मैं आपके साथ मैंने कितनी देर गुफ्तगू की है मैडम, आप थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिए ना, मेरा प्रोग्राम खराब हो रहा है। काइंडली मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जी। नासिर मूसा ज़ई साहब, निसार चीमा साहब, सर आपको भी मजा आ रहा होगा, थोड़ा सा तवक्कुफ की इस्तदा है, मैं इनसे निमट लूं जी। आप मुझे मेरी आंखों को बिसारत दे रहे थे, फरमाइए कितने पैसे रिलीज हो चुके हैं अब तक? आप मजा लेने के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं। आरफीन साहब रियली मुझे एग्जैक्ट फंड का रिलीज का पता नहीं है कि कितनी हुई है, लेकिन खान साहब और पूरे हमारी पार्टी इस बात पर, असद उमर साहब के साथ इस बात पे हम मुत्तफिक है, जो 1100 इंशाल्लाह हमने कमिटमेंट की है वो 1100 रुपए अच्छा, एक बात बताइए, मिलेंगे। मुझे बताइए ये पहली दफा कोई कमिटमेंट की है जो आप लोग पूरा नहीं कर पाएंगे? का इशू है जो उनकी ये पहली दफा कोई कमिटमेंट है जो आप लोग पूरा नहीं कर पाएंगे? ये पहली दफा कोई बड़ हाँक दिया आप लोगों ने जो पूरा नहीं कर पाएंगे? इससे पहले बहुत सारी स्टील मिल चलाएंगे, क्या हुआ? बाहर से लोग नौकरियों के लिए आएंगे, अपने लोगों को बेरोजगार कर दिया। 1 करोड़ नौकरियां किसी को नहीं मिली, लोग बेरोजगार होना शुरू हो गए। 50 लाख घर, वजीरों के कई महल्ला तामीर हो गए। उसके बाद भी बहुत सारी तारीख है, मतलब आप समझें कौन सा वादा आपने पूरा किया है जो मैं ये यकीन कर लूं कि इस मर्तबा झूठ नहीं बोला जा रहा? आरफीन साहब मैं आपको बिल्कुल आरफीन साहब आपने स्टील मिल्स की बात की है, बेसिकली हम स्टील मिल्स का इशू भी हॉल करना चाहते हैं, लेकिन बदकिस्मती से जो पीपल पार्टी की जो गवर्नमेंट है ये एक तरफ ये सियासत और पॉलिटिक्स थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा, मैं आपकी तरफ आ रहा हूं। निसार चीमा साहब, सर थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा, पैसे भी दिया जाए। नासिर मूसा ज़ई साहब गनीमत जानिए इस मौके को कि मैंने आपको चुप कराया, थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा वरना मैं आप ही के साथ, आप समझ रहे होंगे मैं क्या कर रहा हूं। अच्छा निसार चीमा साहब, सर नहीं जी मैं आपको जवाब देना चाहता हूं स्टील मिल्स पे, तो मैं आपको जवाब देना चाहता हूं ताकि नहीं, मुझे स्टील मिल का जवाब नहीं चाहिए, ये मुझे स्टील मिल का जवाब नहीं चाहिए सर, आई लव यू, मुझे स्टील मिल का जवाब नहीं चाहिए, उसका जवाब तो मुझे पता है, जरदारी चोर था, नवाज शरीफ डाकू है, इसके अलावा कोई बात है? असद उमर ने जो कुछ किया इस कौम के साथ वो नहीं बताऊंगा। असद उमर खड़े होकर के कहते थे कि मैं इतना बड़ा प्रोफेसर हूं कि मैं आऊंगा तो फिर ये कर दूंगा, आप मेरी ये वीडियो रखिएगा। सर आप मुझे तपाएं नहीं, मतलब मुझे दूसरी तरफ भी जाने दे वरना मैं इसी तरफ घूमता रहूंगा, थोड़ा सा रुकिए जी। निसार चीमा साहब जनाब, सर ये हुकूमतों के वादे जिसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी शामिल है, जिसमें नून लीग की हुकूमत भी शामिल है, जिसमें आज पीटीआई की हुकूमत भी है, ये वो महबूबा से किए गए वो सारे वादे नहीं है कि जिसमें मैं चांद ला दूंगा, तारे ला दूंगा और आधा पाव दही खरीदने की भी औकात नहीं होती। उसके बाद फिर एक गोला गंडा बेगम को ले जा करके सीवी पर खड़े होकर खिला देते हैं और कहते हैं कि टाटा बाय बाय, बस हो गया, बहुत है। सर कुछ फरमाइएगा। हजूर हमने तो अपने जो वादे किए हमने पूरे किए, हमने तो ये देखें वादे वफा किए और ये है कि पूरी कौम के सामने है। जिस तरह हमने बिजली की लोड शेडिंग का खात्मा किया, आपको याद नहीं है कि 2013 में जब हमें हुकूमत मिली तो क्या हाल था? 16-16 घंटे, 18 घंटे, 20-20 घंटे तक बिजली नहीं आती थी, पूरी ये सनती पहिया बिल्कुल जाम हो चुका था। और ये है कि फिर दहशतगर्दी अरूज पे थी। हमने वादा किया कि लोड शेडिंग का खात्मा नहीं किया, हमने मोटरवेज के जाल नहीं बिछाए, हमने बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हैं इनिशिएट भी किए, कंप्लीट भी किए। हम ये नहीं है, हम सिर्फ ये आपसे कहें जिस तरह हमारे भाई कह रहे थे नासिर खान साहब कि आप देखेंगे, आप क्या देखेंगे? वो तो दुनिया देख रही है, इनकी करतूत पिछले 2.5 साल से देख रही है। और जब तक ये मुसल्लत है ये अजाब कौम पे, ये जो है कौम देखने पे मजबूर है। और अल्लाह ताला इससे निजात हासिल करे, दिलाएं निजात हासिल हमें कौम को मिले। लेकिन हमने तो जो वादे पूरे किए हमने पूरे करके दिखाए। कौम इसलिए आज हमारे साथ है अल्लाह के फजल करम से। और आज भी देख लें, आप बाहर कोई सर्वे कर ले, बाहर जाके खुद देख लें, लोगों से पूछ लें, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि 10 में से 9 अफराद कहेंगे कि नवाज शरीफ की हुकूमत। राइट सर, थोड़ा सा तवक्कुफ, मुझे इमीडिएटली ब्रेक की कॉल दे दी गई है। नाजरीन मुख्तसर सा वक्त हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, बदस्तूर हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम शाहिदा रहमानी साहब, एक खबर मुझे बता रही है वफाकी हुकूमत ने 50 जदीद फायर टेंडर्स और 2 वाटर बाउजर्स
कराची के हवाले कर दिए, ये भंड हो गया मेरा ख्याल है, क्योंकि वो रकम जो नहीं मिली थी वो बच गई थी, लेकिन फिर भी बहरहाल कहीं ना कहीं इंसान से कुछ ना कुछ गलतियां हो ही जाती हैं। अब ये फायर टेंडर्स पे भी इंशाअल्लाह ताला हम लोग फातिहा पढ़ ही लें, ये भी इंशाअल्लाह यही खड़े खड़े ऐसे नाकारा हो जाएंगी जैसे वो कराची वाले नाम नेहाद वो जो हैं वो 250-250 रुपये में हर हुकूमत में मिलते हैं वो। इसके ऊपर भी हम इंशाअल्लाह खैर से फातिहा पढ़ लें, ये कहीं नज़र आएंगे, क्योंकि जब बारिश होती है तो डिज़ास्टर मैनेजमेंट की याद आती है, उससे पहले वो ना डिज़ास्टर होता है। खैर डिज़ास्टर तो यहाँ इतना हो रहा है, अल्लाह की पनाह। कुछ कहिएगा। बहुत शुक्रिया आरफीन। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि आपने जिस तरह कहा कि जो कुछ भी वफाकी हुकूमत दे है उसका हम शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन असल चीज़ है इस वक्त जो मेन प्रॉब्लम है, आप भी कराची में रहते हैं, मैं भी कराची में रहती हूँ, सरजानी टाउन से लेकर और एम जिना रोड तक जो ग्रीन लाइन का प्रोजेक्ट 2014-15 में आया था, कराची की सड़कें पूरी खोद दी गई। एक बदतरीन हाल है नॉर्थ कराची से लेकर सरजानी से लेकर एम जिना रोड तक, वो तमाम काम इनकम्प्लीट है और वफाकी हुकूमत को चाहिए था अगर वो इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर देती, जिसके लिए बारहा हमने नेशनल असम्बली में आवाज़ उठाई, कॉलिंग अटेंशन मूव किए, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात की कि खुदारा इसको जल्द अज जल्द कंप्लीट कर दें। उसके बाद मुल्तान मेट्रो, इस्लामाबाद मेट्रो, ये सारी कंप्लीट हो गई थी, लेकिन कराची जो ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट है अगर वो कंप्लीट हो जाता तो उसके साथ कनेक्टेड ऑरेंज लाइन और बसेस सब कराची में की सड़कों पे दौड़ती हुई नज़र आती। लेकिन आप लोग खुदा के लिए ना जाने क्यों आप इस ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट को, जो एक अरसे के बाद कराची को एक तोहफा PMLN की गवर्नमेंट ने दे दिया था, तो उसको क्यों इतना डिले किया गया, उस पर आप क्यों नहीं कोई प्रोग्राम कर रहे हैं? खुदा के लिए उस पर भी करते। अभी आप बात कर रहे थे तो मैं उस पर कुछ बात करना चाहूँगी कि ये जी कितने इन्होंने वादे पूरे किए। नासिर खान साहब बड़े सिंध हुकूमत को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे। मैं इनसे पूछना चाहती हूँ कि आप तो वो हैं जितने वादे आवाम से करके आए थे, कशकोल तोड़ने का करके आए थे, IMF में ना जाने का करके आए थे, प्रोटोकॉल ना, और आपने देखा उस प्रोटोकॉल के चक्कर में आप मच वाक़े में ताज़ियत तक नहीं कर सके। हालांकि ये वही इमरान खान साहब है जब 2012 में 13 में जब वो धरना हुआ था तो वहाँ जाकर बैठे थे और हमारी हुकूमत को क्रिटिसाइज़ करते रहे। आज आपने इतनी संगदली का मुजाहरा किया कि आपने उनको ब्लैक मेलर कहकर वहाँ नहीं गए। आपने ये कहा था कि हम 1 करोड़ नौकरियाँ देंगे, 2.5 करोड़ लोग इस वक्त मैडम थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा, ये वही मौज़ूआत हैं जिन पर हम पहले गुफ्तगू कर चुके हैं। प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है, गुफ्तगू हमें बिटवीन द लाइन रहकर करनी है। वक्त का मैडम वक्त की कमी आ रही है, थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा। देखिए सामने स्पीड ब्रेकर है, मैं आपकी तरफ आता हूँ जी। नासिर मूसा सही साहब, सर आप मुझे सुन सकते हैं ना? आटा महंगा, चीनी, मैडम थोड़ा सा चीज है मैडम 1 करोड़ नौकरियां तो दूर की बात है, 50 लाख। अच्छा, आपने तो लोगों से नौकरियां छीन। मैडम थोड़ा सा मुझे भी तो नौकरी करने दें मैडम, मैं थोड़ा सा तवक्कुफ तो करें, ब्रेक ढूंढें। कहाँ चुप हूँ मैं, क्या बात करूँ? हर मैं कह रहा हूँ आप अब बात ना करें, काइंडली आप मुझे तो बात करने दें। मैडम थोड़ा सा PTI की तरफ जाने दें, ये बहुत अच्छी बात होगी, आप जरा थोड़ा सा इंतजार कीजिए जी। नासिर मूसा सही साहब, वजीर रेलवे जी फरमा रहे हैं कि रेलवे कब्जा खत्म कराती है, सिंध पुलिस दोबारा माफिया का कब्जा करा देती है। सर सिंध पुलिस को जिस लिए रखा गया वो काम ना करे, वो नौकरी ना करे, मतलब आप ही लोग नौकरी करेंगे सिर्फ? इतनी मन्नतों मुरादों के बाद, इतनी आहोजारियों के बाद नफलें पड़ी, तब जाकर के कहीं मर्जी का IG आया। अब वो पता नहीं कौन था जिसके छालिया के कंटेनर रिलीज कराने के लिए बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वो फ़ोन कर रहे थे, पता नहीं किस जगह। ये अभी हालिया दिनों की बात है, तनख्वाह तो उनकी कुछ नहीं है, वो छालिया के कंटेनर से कमा रहे हैं। मैडम शाहिदा रहमानी शायद पहुंच जाएं। बहरहाल मैं ये पूछना चाह रहा था सर, रेलवे का कब्जा ख़त्म कराने का ख्वाब देख रहे हैं वजीर रेलवे, अगर आपके कने थोड़ा सा टाइम है तो आप आइए, मैं आपको बिठा के ले चलता हूं उन तमाम रेलवे स्टेशन की जगह पर जहां पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, तमाम का मतलब तमाम, उनके वुज़रा के, साबिक MNAs के, मौजूदा MNAs के, उनमें से अक्सर के, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, MPAs के, उनके अपने पेट्रोल पंप्स हैं, CNG स्टेशन हैं। वजीर रेलवे की इतनी मदद तो कर ही सकते हैं ना आप कि एक टिकट लेकर के और कराची आ जाएं। कम से कम कौम की इतनी खिदमत आप मेरे साथ मिल करके कर लें। मैं भी तो आप लोगों की दिन रात इतनी खिदमत कर रहा हूं, आप समझ रहे होंगे। आरफीन साहब, जो हम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि चूंकि उसको सपोर्ट, जो माफिया को सपोर्ट कर रहे हैं
वो पीपल पार्टी की सिंध गवर्नमेंट या जो उनके करता धरता जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं वो करते हैं। ये हकीकत है कि अगर रेलवे के जितने पास पूरे पाकिस्तान में जो उनकी लैंड है, अगर इसको हम माफिया से या कब्जा ग्रुप से या उनसे मेरे ख्याल में उसको खाली कर दे तो उसके पास इतना बजट आ जाएगा कि जो आप फिर ये ऑटो पे लगा दिया आपने, फिर वही आपने कर दिया, जो ख्वाब देख रहे हैं उससे बेहतर रेल को हम खड़ा कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे जो 70 साल से जो लोग बैठे हुए हैं, सर 70 साल में मत जाइएगा, मैं अभी की बात कर रहा हूँ, आपकी हुकूमत अभी आई है सर, फिर 70 साल। मैंने आपसे सवाल कुछ पूछा, फिर जो रंगी घुमा रहे, आप कराची आ सकते हैं, मैं आपको उन पेट्रोल स्टेशन और सीएनजी स्टेशन की तफसीलात दे दूंगा जो इन तमाम जमातों के। रेलवे मिनिस्टर मैडम थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा, मुझे ये बता दीजिए हाफिज साहब कि उन पेट्रोल पंप को, इन सीएनजी पंप को, उन प्लाजों पर किसकी हुकूमतों में कब्जे हुए हैं? यही वजह है, यही हम कह रहे हैं कि जो रेलवे की जो लैंड को पेट्रोल पंप या जो प्लाजों पे उस पे बनाए गए हैं तो वो किसके साथ मिलकर, वो वहां के मुकामी हुकूमतों के साथ मिलकर। सर आप मुझे वो बात बता करके वक्त बर्बाद कर रहे हैं जो मैं जानता हूं। मैं आपसे कह रहा हूं वजीर रेलवे की आप इतनी मदद कर सकते हैं कि मेरे साथ चल करके उन जगहों पे हम छापा मारते हैं, उसके बाद आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिएगा कराची प्रेस क्लब पे, वजीर रेलवे की तरफ मैं एक प्रोग्राम ठोक दूंगा और फिर हम बताएंगे कि ये जगह इनको गिराओ। ये कर सकते हैं आप? बिल्कुल हम आएंगे, लेकिन गिराना जो ये याद रखिए आरफीन साहब, गिराना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का काम होता है। अगर आप कहेंगे तो मैं रेलवे मिनिस्टर को कराची हम दोनों आएंगे, आपके साथ आएंगे, वहां की पुलिस के साथ, वहां की सूबाई गवर्नमेंट के साथ हम बैठकर हम उनको ये कह देंगे कि जो ये पब्लिक अवामी लैंड है उनसे खाली करवा दे। मेरे व्यूअर्स भी सुन लेंगे इसी बहाने, कोई वजीर तो मुझे लिफ्ट कराएगा, अब मजा आएगा। जी सर, कब की तारीख देंगे? बिल्कुल इंशाल्लाह मैं मंडे को, मैं कल इस्लामाबाद जा रहा हूं और आजम सुवाती साहब एक पॉलिटिकल वर्कर हैं, वो हर जगह हर जहां आप चाहे वो जाने के लिए तैयार है और वो इसलिए उसको टास्क दिया गया है और वो खुद भी इंटरेस्टेड है कि इस सिस्टम को मैं ठीक करूं। लेकिन सिस्टम को तभी ठीक होगा जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट लोकल एडमिनिस्ट्रेशन उनको सपोर्ट करे। बहैसियती वजीर वो टेंटेटिव तारीख बताइए। मैं आपको बता दूंगा, कल मैं उनसे टाइम ले लूंगा, आपसे बात कर लेंगे। जी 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 नहीं आरफीन साहब, मैं सुवाती साहब के बिहाफ पे कैसे टाइम दे सकता हूं अगर उसने कहीं और पे इंपॉर्टेंट मीटिंग रख दी हुए। कल मैं उनसे जाके डिस्कस कर लूंगा और आपके लिए मैं उनसे टाइम ले लूंगा, वहां पे आ जाएंगे। फिर देखना है कि जो पीटीआई की पीपल पार्टी की जो गवर्नमेंट है वो कितने लोगों के साथ उसमें है कि जो अवाम की लैंड है, जो अवाम का पैसा है, वो कितना उसमें हमें लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू, हमें पुलिस के थ्रू हमारे साथ ताउन करेंगे। जिस बत्ती के पीछे लगाना चाहते थे, जितने भी लोग बैठे हुए ये उनके सपोर्टर है, ये पीपल्स पार्टी के सपोर्टर वहां पे बैठे हुए हैं कि मैं एमएनए नहीं अपने सपोर्टर को मायूस नहीं करेंगे। वो सब कुछ नहीं कर सकता जो एमएनए बनने के लिए करना पड़ता है। आप समझ तो गए होंगे, थोड़ा सा तवक्कुफ की इस्तदा है। नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हुआ। साहब, शाहिदा रहमानी साहिबा, नासिर खान मूसाज़ई साहब, तीनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का अपनी शो में शिरकत पर शुक्रिया अदा करते हुए नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। इंशाअल्लाह ताला बशर्ते ज़िंदगी अगले हफ्ते हाज़िर खिदमत होंगे। फ़ी अमानिल्लाह। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।